मुबारक हो आपको, आप बरी हो गए। जी अल्लाह ताला का शुक्र है जी। मैंने तो मामला को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज हुक्म किया है, शुक्र है, उस मालिक का बहुत शुक्र है। ये सब दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं दीजिए आपका? वो भी अल्लाह पे छोड़ा है। नवाज शरीफ एवनफील्ड रेफरेंस में बरी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सजा खत्म कर दी। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बायस रेफरेंस दायर किए थे। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा आप कहना चाह रहे हैं रेफरेंस दायर करना नैब की मजबूरी थी, रेफरेंस दायर हो गया, सजा भी हो गई। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा मरियम नवाज की बर्रियत के फैसले के खिलाफ नैब ने उस वक्त अपील नहीं की थी और अब वो फैसला हतमी है। अदालत ने कहा फिर क्या हम इस अपील को भी मंजूर कर लें? नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बर्रियत के खिलाफ अपील वापस ले रहे हैं। नून लीग के कायद नवाज शरीफ अदालती फैसले पर खुश, कहा अल्लाह ने सुरखरू किया, मामलात अल्लाह पर छोड़े थे। अल अजीजिया रेफरेंस का मामला भी अल्लाह पर छोड़ा हुआ है। बर्रियत के फैसले के बाद नवाज शरीफ मुबारकबादें वसूल करते रहे। अल्लाह की तरफ सिर्फ एक रह गया कोई शवाहिद नहीं, कोई सबूत नहीं, इमरान खान प्रोजेक्ट की वजह से आपको सजा देंगे। मेरी कल इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, ये जो लीडरशिप की तजवीज़ थी वो उसके ऊपर मुशावरत की उनके साथ। अब मैं आपके सामने वो नाम लेता हूँ जो इमरान खान साहब ने नाम बताया, वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब। मैं उस वक्त तक इस सीट पे अपनी जिम्मेदारियां निभाऊंगा जब तक खान साहब वापस अपनी सीट पे बाइज्जत तौर पे वापस नहीं आते। इमरान खान ने पीटीआई की चेयरमैनशिप छोड़ने का फैसला कर लिया। बैरिस्टर गौहर खान नए चेयरमैन होंगे। चेयरमैन पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। अडियाला जेल में चेयरमैन पीटीआई ने फैसला सुना दिया। बैरिस्टर अली जफर ने ऐलान कर दिया बैरिस्टर गौहर चेयरमैन तहरीक इंसाफ नामजद करने का फैसला हो गया। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि ये कोई -1 फॉर्मूला नहीं है, जो चेयरमैन पीटीआई बनेगा वो आरजी तौर पर होगा। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि उनका वही नजरिया है जो चेयरमैन पीटीआई का है। चेयरमैन पीटीआई की जेल से बाइज्जत वापसी तक जिम्मेदारी निभाएंगे। इससे पहले लतीफ खोसा ने कहा था कि चेयरमैन पीटीआई को कोई माइनस नहीं कर सकता, वही चेयरमैन पीटीआई रहेंगे। जनवरी तक 28 बलोच तलबा बाजियाब न हुए तो निगरान वजीर आजम और निगरान वजीर दाखिला पर FIR कटेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वार्निंग दे दी। बलोच तलबा बाजियाबी कमीशन की सिफारिशात पर अमल दरामद के केस में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा अगली तारीख पर लापता तलबा बरामद न हुए तो सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला के खिलाफ भी पर्चा काटने का हुक्म देंगे। सेक्रेटरी दिफा और मुतालिका इदारों को भी मुलजिम नामजद कर सकते हैं, फिर आप सबको घर जाना होगा। कहा किसी एजेंसी को इस्तिस्ना नहीं कि जिसको मर्जी चाहे बरसों के लिए उठाकर ले जाएं और बाद में थाना पारा के SHO की तहवील में दे दें। जो भी दिल लापता शख्स बाजियाब होता है वो आकर कहता है मैं केस की पैरवी नहीं करना चाहता। बंद कमरों में न कहानी सुनाएंगे न बंद कमरों में किसी की सुनेंगे, जो कहना है ओपन कोर्ट में कहें। सेक्रेटरी दिफा जिम्मेदार हैं कि उनके इदारे किसी ऐसे काम में मुलव्वस न हो। वजीर दाखिला से मुकालमे में कहा आज 22वीं समाअत है, आपने सारी एजेंसियों को बुलाकर पूछना था। सरफराज मुफ्ती ने कहा कि कमीशन ने बहुत सी चीजों को नहीं देखा। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए जो हमारे बस में हुआ जरूर करेंगे। अदालत की निगरान वजीर दाखिला सरफराज मुफ्ती को लापता अफराद के घर वालों से मुलाकात की हिदायत। मुकामी हुकूमतों को सूबाई हुकूमतों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। मुकामी हुकूमतों को मजबूत बनाने के लिए आईनी तरमीम लाई जाएगी। NKM और मुस्लिम लीग नून में इत्तेफाक हो गया। इस्लामाबाद में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में एहसन इकबाल ने कहा कि हर हल्के से मुश्तरका उम्मीदवार खड़ा होगा, जो मुस्लिम लीग नून, NKM और फंक्शनल लीग में से किसी का भी हो सकता है। NKM के फारूक सत्तार बोले महंगाई और मिसाक जमहूरियत पर गुफ्तगू का आगाज कर दिया, लेकिन मुकामी खुदमुख्तारी पहला एजेंडा है।
مصطفیٰ کمال نے کہا کہ بات چیت میں سیٹ اور عہدوں پر نہیں 25 کروڑ عوام کے معاشی مسائل پر گفتگو کی ہے. ذرائع کے مطابق دونوں جماعتوں کے درمیان اب تک کراچی سمیت سندھ کی کسی بھی سیٹ پر ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئی. مقامی حکومتوں کو القادر ٹرسٹ 190 بلین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 6 دسمبر تک توسیع. توشخانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانت میں بھی 6 دسمبر تک کی توسیع. وزارت قانون نے القادر ٹرسٹ 190 بلین پاؤنڈ کیس کے جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. وفاقی کابینہ نے بھی سابق وزیر اعظم کے کرپشن کیس کا ٹرائل اریالہ جیل میں کرنے کی منظوری دے دی. 9 مئی 2023 فوج میں تختہ الٹنے کی ایک بھیانک کوشش کی گئی کہ غداری نہ ڈیموکریسی برداشت کرتی ہے، ڈکٹیٹرشپ تو برداشت کرتی نہیں. یہاں دنیا میں ڈکٹیٹرشپ ہے. نواز شریف کی حکومت کا تختہ نہیں الٹا گیا. اقامے کے اوپر پاناما کا نام و نشان نہیں، اور اقامہ ڈھونڈ کے پتہ نہیں کون سی وہ بلیک ڈکشنری، وہ بلیک ڈے تھا پاکستان کی انصاف کی تاریخ میں، عدالت کی تاریخ میں. لیول پلینگ فیلڈ کی میں نے بات کر دی کہ آج میں اس عدالت میں حاضر ہوا ہوں انصاف کی تلاش میں. میاں نواز شریف آج اسلام آباد کی ہائی کورٹ میں حاضر ہوں گے انصاف کی تلاش میں. اس سے زیادہ ہماری نظر میں لیول پلینگ فیلڈ اور کیا ہو سکتی ہے؟ 9 مئی کو فوج میں تختہ الٹنے کی کوشش کی گئی. ڈکٹیٹرشپ ہو یا جمہوریت، غداری کوئی برداشت نہیں کرتا. نون لیگ کے صدر شہباز شریف کی احتساب عدالت میں پیشی پر گفتگو. کہا نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا گیا، پینما میں بلا کر اقامہ پر نکالا گیا. ان کی نظر میں لیول پلینگ فیلڈ یہی ہے کہ وہ اور نواز شریف دونوں عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں. عدالت میں گندا نالا کیس میں حقائق و شواہد پیش کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ انہیں صاف پانی کیس میں بلا کر آشیانہ کیس میں گرفتار کیا گیا. شکر گزار ہیں کہ آشیانہ کیس میں عدالت سے انصاف ملا. بعد میں بطور وزیر اعلیٰ بیٹے کی مل کے لیے گندا نالا بنانے کا الزام لگا کر گرفتار کر لیا گیا. وہ مل کے نہ کبھی ڈائریکٹر تھے اور نہ ہیں، نہ منافع لیتے ہیں اور نہ ہی شیئر ہولڈر ہیں. بطور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کبھی تنخواہ اور ٹی اے ڈی اے نہیں لیا. گندے نالے کی کل لاگت 16 یا 18 کروڑ روپے ہے. بطور وزیر اعلیٰ ان کی تنخواہیں اور الاؤنسز ملا کر 10 کروڑ بنتا ہوگا. اگر چند کروڑ کا گندا نالا بنانا تھا تو قومی خزانے کے اربوں روپے کیوں بچاتے؟ شہباز شریف کا ایون فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف کی بریت پر اظہار تشکر. کہا بے گناہ نواز شریف نے معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑا تھا. اللہ تعالیٰ نے نواز شریف کو ہر الزام سے بری کیا. نواز شریف کی ثابت قدمی سے سیاسی انتقام لینے والوں کے پاؤں اکھڑ گئے. مریم نواز نے کہا کہ جب انسان معاملات اللہ کے سپرد کرتا ہے تو اللہ سرخرو کرتا ہے. آج کا فیصلہ اس کی ایک مثال ہے. شکر الحمدللہ. لاہور میں نون لیگ کے یوتھ اور وومن ونگز کا اجلاس. مریم نواز نے کہا کہ ہر سطح پر نوجوان اور خواتین کی نمائندگی بڑھائیں گے. راولپنڈی میں کارکنوں کا خوشی کا اظہار. مٹھائی تقسیم کی. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کویت سٹی میں البیان محل آمد. کویت کے اول نائب وزیر اعظم شیخ طلال الخالد الاحمد الصباح نے استقبال کیا. وزیر اعظم کو کویت کے امیری گارڈ کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا. پاکستان اور کویت کے ترانے پیش کیے گئے. نگراں وزراء اور وزیر اعلیٰ محسن نقوی بھی وفد میں شامل. دونوں ممالک کے وفود کے درمیان مذاکرات. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی کویتی ولی عہد شیخ مشعل الاحمد الجابر الصباح سے ملاقات میں نگراں وزیر قانون احمد عرفان اسلم اور اعلیٰ سطح کے وفد کے ارکان بھی موجود تھے.
سعودی عرب نے پاکستان کی معیشت کو استحکام دینے کے لیے پاکستان کے ساتھ $3 ارب کی ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کر دی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق سعودی فنڈ برائے ڈیولپمنٹ نے 5 دسمبر کو مدت مکمل کرنے والے $3 ارب کی ڈپازٹ کی مدت میں مزید 1 سال توسیع کر دی۔ مدت میں توسیع سے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کو برقرار رکھنے اور ملک کی معاشی ترقی میں مدد ملے گی۔ $3 ارب کے اس ڈپازٹ معاہدے پر 2021 میں دستخط ہوئے تھے اور 2022 میں اس کا اجراء ثانی ہوا تھا۔ فلسطینی عوام کو یہ پیغام دیں گے، لکل اہل الفلسطین، لکل شعب الفلسطین، نحن معکم، جیو نیوز معکم، پاکستان معکم۔ ہمارا مقصد فلسطین کے وہ نہتے عوام جن کے اوپر دن رات جن کے اوپر بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے، گلوبل سٹیزن دنیا کا، چاہے شہری آپ ہو، میں ہوں، نیو یارک میں ہو، ٹوکیو میں ہو، دلی میں ہو، استنبول میں ہو، لندن میں ہو، وہ نکل کر آ رہا ہے۔ مقصد تھا شہر کو موبلائز کرنے کا اور وہ ہم نے میرے خیال میں اچیو کر لیا ہے۔ آج کراچی کی عوام نے اس بات کو شو کر دیا کہ کراچی کی عوام کس طریقے سے اپنے فلسطینی بھائی بہنوں کے ساتھ اس مشکل وقت میں ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم اسرائیلی جارحیت کو کنڈیم کرتے ہیں، کراچی والے جو اسرائیل نے کیا پچھلے 1 مہینے میں، 1.5 مہینے میں، اس کو کنڈیم کرنے کے لیے یہاں آئے۔ سارے یکجہتی ہے فلسطینیوں کے ساتھ، اور ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب کہیں پہ اس طرح کا ظلم ہوگا تو پاکستان کی قوم پھر ایک ہے، وہ تقسیم نہیں ہے۔ آج بہت اچھا انیشیٹو ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس انیشیٹو میں جماعت اسلامی بھی ساتھ ہے، کراچی کے عوام بھی پوری طرح ساتھ ہیں، غزہ کے مجاہدوں کے ساتھ، اسرائیل کی درندگی کے خلاف۔ یہ سارے قومیتیں، سارے مسلک کے، سارے پارٹیاں سب سے بالاتر ہوگا کہ فلسطین کی مظلوم عوام کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ یہ ایبسلیوٹلی ایک جہتی ہے جو کہ تمام عوام کی، پاکستانی عوام کی کے غم و غصے کی ترجمانی کر رہا ہے۔ فلسطین کے مسئلے کو میں مذہبی مسئلہ نہیں سمجھتا، یہ انسانی مسئلہ ہے۔ اگر انسان کے خلاف ظلم ہو رہا ہے تو آپ کو اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی میں ریلی، ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت، سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کر سیاسی جماعتوں کی شرکت، سماجی، ادبی اور شعبے حلقوں سے بھی بڑی تعداد میں لوگ موجود۔ ریلی کے منتظمین کا کہنا ہے کہ غیر سیاسی اور غیر اختلافی پلیٹ فارم مہیا کیا تاکہ ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد ایک جگہ اکٹھے ہو کر اسرائیلی مظالم کے خلاف اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکیں۔ پیپلز پارٹی، MQM پاکستان، جماعت اسلامی اور ANP سمیت مختلف سیاسی جماعتوں، وکلاء، مزدوروں اور تاجر تنظیموں کی بھی شرکت۔ پاکستان کے عوام بھی اب اعتراض کر رہے ہیں کہ غزہ میں جو ہو رہا ہے، جو اسرائیل اور جو زائنسٹ کر رہے ہیں، اب یہ ہم سے دیکھا نہیں جاتا۔ اس نسل کشی ہو رہی ہے فلسطین کے اندر اور اس کو ہمیں ریزسٹ کرنا چاہیے اور ساری دنیا کے لوگ کھڑے ہو گئے ہیں۔ یہ کانورسیشن، یہ ریلینگ، یہ ڈسکورس ختم نہیں ہونا چاہیے کیونکہ جو زائنسٹ ظالم ہے وہ یہی چاہتے ہیں۔ فلسطینیوں کے حق کے لیے آواز اٹھانے کا سلسلہ ختم نہیں ہونا چاہیے۔ کراچی میں فلسطینیوں کے حق میں نکالی گئی ریلی میں فنکاروں اور دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد کی جیو نیوز سے گفتگو۔ معروف ٹی وی اداکارہ اشنا شاہ نے کہا کہ اسرائیل فلسطینیوں کی آواز دبانا چاہتا ہے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ ریلی میں فلسطینی خواتین کی بھی شرکت، ریلی میں شرکت کو اچھا تجربہ کہا۔ الباكستانيين مرحبين جدا في وجودنا هنا ووجدنا الدعم الكثير ويعني الحمد لله الحياة كويسة، ربنا له الحمد والشكر. فلسطینیوں سے اظہار
यकजहती का दिन। जनूबी अफ्रीका के शहर जोहानिसबर्ग में सैकड़ों अफराद की रैली, मुजाहिरीन के जंग बंदी के हक में नारे। फिलिपाइन के शहर मनीला में फलस्तीनियों की हिमायत में खवातीन की रैली। लेबनान में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर के सामने मुजाहिरा, गजा में मुकम्मल जंग बंदी का मुतालिबा किया। अक़वाम मुत्तहिदा का मसला फलस्तीन के 2 रियासती हल के लिए फैसला कुन इक़दाम पर जोर। फलस्तीनियों से यकजहती का दिन हर साल अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मनाया जाता है। गजा में आरसी जंगबंदी का छठा और आखिरी रोज। जंगबंदी में मजीद 4 रोज की तौसीह के लिए हमास रजामंद। कतर और अमरीका को इसराइल से रजामंदी मिलने की भी कभी उम्मीद। मुआहिदे के तहत इसराइली अरहमालियों के बदले 30 फलस्तीनी कैदी रिहा होंगे। फलस्तीनी समाजी कारकुन अहद तमीमी की रिहाई का भी इम्कान। अल-कसाम ब्रिगेड का इसराइली बमबारी से दौरान हिरासत 3 इसराइली अरहमालियों की हलाकत का ऐलान। इसराइली हुकूमत ने तस्दीक कर दी। इसराइली फौज की एक बार फिर फलस्तीनियों को शिमाली गजा न जाने की धमकी। कहा शिमाली गजा अब भी वॉर जोन है। मगरबी किनारे में इसराइली फौज ने फायरिंग करके 2 फलस्तीनी बच्चों को शहीद कर दिया। एफबीआर का अमीरों के खिलाफ घेरा तंग करने का फैसला। इनकम टैक्स कोषवारों की छानबीन की जाएगी। सनतकारों, वकरा, डॉक्टर्स एसोसिएशन का डेटा जमा किया जा रहा है। बड़ी एसोसिएशन के मेंबरान के शनाख्ती कार्ड नंबर्स और मोबाइल फोन नंबर्स की तस्दीक की जा रही है। एफबीआर जराये का कहना है कि फराल और नादरा का डेटा इकट्ठा करके टैक्स की छानबीन की जाएगी। अमीरों का डेटा इकट्ठा करके टैक्स नेट में लाने के इक़दाम किए जाएंगे। स्मॉग पर काबू पाने के लिए पंजाब में सॉफ्ट स्मॉग लॉकडाउन लगाने की तजवीज़। जुमे को स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज और हफ्ते को मार्केट्स, जिम, सिनेमा, थिएटर और फैक्ट्रीज मुकम्मल बंद करने की भी तजवीज़। निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने काबीना कमेटी बराए इंसदाद स्मॉग का इजलास कल तलब कर लिया। तजवीज़ है कि हफ्ते के रोज रेस्टोरेंट भी बंद होंगे। सिर्फ टेक अवे और होम डिलीवरी की इजाजत दी जाए। शहर में पब्लिक और प्राइवेट गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त भी महदूद की जाएगी। सरकारी दफातर में निस्फ अमला काम करेगा। खिलाफ कानून काम करने वाली फैक्ट्रीज को सील किया जाएगा और भारी जुर्माने किए जाएंगे। कराची के जिना अस्पताल में 2 नामालूम अफराद बच्चे की लाश छोड़कर फरार। पुलिस सर्जन के बच्चे से ज्यादती की तस्दीक, तशद्दुद भी किया गया। डीएनए टेस्ट के लिए नमूने हासिल कर लिए। अस्पताल तर्जुमान के मुताबिक बच्चे को लाने वालों को पर्ची बनवाने का कहा, फिर वो फरार हो गए। बच्चे को अस्पताल लाए जाने की सीसीटीवी वीडियो भी सामने आ गई। 2 अफराद स्ट्रेचर पर बच्चे की लाश लाते देखे जा सकते हैं। एक शख्स ने सफेद शलवार कमीज और दूसरे ने सब शर्ट और जीन्स पहनी है। जहां भाग बच्चे की शनाख्त भाई के मुताबिक रावल सुबह से लापता था। पुलिस के मुताबिक वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी के मालिक का पता लगा लिया है। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए टीम तश्कील की गई। रहीम यार खान में माचका के इलाके में डाकुओं ने हमला करके लड़की समेत 5 किसानों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुहासरा करके 4 डाकुओं को हलाक कर दिया। 2 पुलिस एहलकार शहीद हो गए, 4 जख्मी। पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला जारी। पुलिस ने गन्ने की फसल को आग लगा दी। डाकू जदीद असलहा इस्तेमाल कर रहे हैं और रॉकेट फायर कर रहे हैं। कौमी क्रिकेटर से रिश्वत लेने वाले गिरफ्तार पुलिस एहलकार रिमांड के लिए सकरंड की अदालत में पेश। 4 एहलकारों पर सुहेब मकसूद और आमिर यामीन को हिरासत करने और रिश्वत लेने का मुकदमा दर्ज। गफलत बरतने पर SHO सकरंड अब्दुल मजीद आराई को भी मुअत्तल कर दिया गया। कोहिस्तान में सोशल मीडिया पर तस्वीर वायरल होने के बाद लड़की के कत्ल का फैसला घर वालों का अपना था। कोई ग्रैंड जिरगा नहीं हुआ, तासुर गलत है। DPO कोलाई पारस कोहिस्तान की जियो न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा लड़की के कत्ल का ताया, चचा और मामू ने वालिद के साथ मिलकर फैसला किया। एआनत जुर्म में चचा, कजन और करीबी रिश्तेदार गिरफ्तार हैं। तस्वीर कैसे वायरल हुई, FIA तहकीकात कर रही है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वाक़े की मजम्मत। बयान में कहा कि लड़की के कत्ल का हुक्म जिरगे ने दिया था। रियासत पाकिस्तान गैर कानूनी जिरगों को रोकने में नाकाम नजर आती है।
चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी और शरीक चेयरमैन आसिफ अली सरदारी कोयटा पहुंच गए। पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के रहनुमाओं ने इस्तकबाल किया। आसिफ सरदारी और बिलावल भुट्टो सरदारी कल अयूब स्टेडियम में पीपल्स पार्टी की यौम तासीस पर जलसे से खिताब करेंगे। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में शाजिया मरी का कहना था कि इलेक्टेबल्स की मर्जी है कि वो किस जमात के साथ जाएं। हमारे पास खबरें हैं कि इलेक्टेबल्स को प्रेशराइज किया जा रहा है। तहसील करीम कुंडी ने कहा कि मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए। लाडलों की सिलेक्शन से इस मुल्क की तबाही हुई। पीपल्स पार्टी को इलेक्शन कमीशन पर एतमाद है कि फ्री एंड फेयर इंतखाबात होंगे। सिंध की निगरान हुकूमत का ज्यादातर इंतजामी सेटअप पीपल्स पार्टी दौर का ही है। पीपल्स पार्टी के लीडर्स और वज़रा के पास अहम महकमा और अजला का कंट्रोल है। पीपल्स पार्टी का असर रसूख अब भी बरकरार है। सिस्टम में करप्शन जारी है। पीपल्स पार्टी के वज़रा के मुबैना फ्रंटमैन अभी भी अहम ओहदों पर है। मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन ने इलेक्शन कमीशन में दरखास्त जमा करा दी। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सिंध में मुकामी हुकूमतों को निगरान हुकूमत से बजट मिल रहा है। इलेक्शन कमीशन मुदाखलत करे और तहकीकात कराए ताकि सिंध में सबको यकसा मौके मिले। मीडिया से गुफ्तगू में बशीर मेमन का कहना था चीफ इलेक्शन कमिश्नर से दरखास्त की है कि सिंध में लेवल प्लेइंग फील्ड दें। मकबूल बाकर बेहतरीन जज रहे लेकिन ब्यूरोक्रेसी ने उन्हें यरगमाल बनाया हुआ है। इम्कान है कि इलेक्शन के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत बनाए। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ का बरतानवी मीडिया को इंटरव्यू, कहा अच्छा गुमान रखें इलेक्शन 8 फरवरी को हो जाएंगे। इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। राजा परवेज अशरफ ने कहा कि इलेक्शन में सबको बराबरी की बुनियाद पर मौका मिलना चाहिए। किसी जमात के इलेक्शन लड़ने पर कदगन नहीं होनी चाहिए। 18वीं तरमीम के बारे में राजा परवेज अशरफ का कहना था कि अगर किसी को 2/3 अक्सरियत मिलती है तो वो 18वीं तरमीम में तब्दीली कर सकता है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का सियासी महाज पर तहरीक इंसाफ को एक और बड़ा झटका। जहांगीर तरीन से साबिक एमएनए सरदार जुल्फिकार दुल्ला, साबिक एमएनए गुलाम मोहम्मद लाली, साबिक सूबाई वजीर कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद अनवर की मुलाकात। तीनों अरकान चंद रोज में बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस करके IPP में शमूलियत का ऐलान करेंगे। खातून जज को धमकाने के केस में चेयरमैन PTI की बर्रियत की दरखास्त खारिज। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज मुरीद अब्बास खान ने महफूज फैसला सुना दिया। करार दिया कि चेयरमैन PTI बर्रियत के मुस्तहिक नहीं। ट्रायल शुरू करने का फैसला। केस की समाअत 20 दिसंबर तक मुलतवी। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी फैजाबाद धरना तहकीकाती कमीशन में पेश, सवालनामा दे दिया गया। मीडिया से गुफ्तगू में शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि फैजाबाद धरना खत्म करने का फैसला हुकूमत का था। मुआहदे का ड्राफ्ट उन्होंने नहीं देखा। धरना खत्म करने के लिए मुआहदा हुकूमत की जानिब से किया गया। धरने में अगर किसी ने कानून तोड़ा तो कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। सिंध भर में ट्रैफिक चालान, प्रॉपर्टी टैक्स, सिंध रेवेन्यू बोर्ड के महसूलात और प्रोफेशनल टैक्स अब ई-पे के जरिए जमा हो सकेंगे। सिंध काबीना ने पंजाब की तर्ज पर ई-पे कलेक्शन की मंजूरी दे दी। सर्कुलेशन समरी के जरिए सिंध काबीना ने पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के साथ मुआहदे की मंजूरी भी दी। नोटिफिकेशन जारी। सिंध में तमाम टैक्स, चालान, फीस एक ही जगह जमा हो सकेगा। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ज़ेर इंतजाम जमीनों की खरीदो फरोख्त के टैक्स भी ई-पे से ही जमा होंगे। मुआहदे के तहत पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड सिंध के लिए ई-पे सिस्टम बनाएगा। पाकिस्तान रेलवेज ने फ्रेट किरायों में 5% इजाफा कर दिया। इजाफे पर 1 दिसंबर से अमल दरामद होगा। नोटिफिकेशन जारी। लाहौर में निजी कॉलेज की बस पर फायरिंग क्यों हुई, पुलिस अब तक पता न लगा सकी। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के मकान की जियो फेंसिंग कर ली है। फायरिंग से जख्मी तालिबा की हालत तशवीशनाक। जख्मी तालिबा के भाई का कहना है कि किसी से कोई दुश्मनी नहीं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 7 दिन के बाद तेजी की लहर टूट गई। बुध को ट्रेडिंग के दौरान एक मौके पर 100 इंडेक्स 61,500 की सतह पर पहुंच गया। तहम कारोबार के इख्तिताम पर इंडेक्स 228 पॉइंट्स की कमी के साथ 60,502 पॉइंट्स पर बंद हुआ। तुर्बत
عدالت نے مبینہ مقابلے میں جان سے جانے والا بالاچ مولا بخش کی 7 دن بعد تدفین کر دی گئی. نوجوان کے لواحقین کا دھرنا جاری. لواحقین کا کہنا ہے کہ متعلقہ اہلکاروں کے خلاف مقدمے کے اندراج اور واقعے کی جوڈیشل انکوائری کے مطالبات تسلیم کیے جانے تک تربت مین چوک پر دھرنا جاری رہے گا. بلوچستان حکومت نے گزشتہ روز جمعرات کو ہوئے مبینہ مقابلے میں 4 افراد کی ہلاکت کے خلاف JIT تشکیل دی تھی. بنوں میں نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے انسداد پولیو مہم کی ڈیوٹی پر مامور پولیس اہلکار جاں بحق. ملزمان کی تلاش کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن. خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات سے متعلق CTD کی رپورٹ جیو نیوز نے حاصل کر لی. رپورٹ کے مطابق رواں سال اب تک دہشت گردی کے 806 واقعات رونما ہوئے، جن میں سے 246 واقعات میں پولیس کو نشانہ بنایا گیا. افغانستان میں TTP دہشت گردوں کو افغان طالبان کا تعاون حاصل ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق غیر ملکی اسلحے کی دستیابی سے پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے. گزشتہ روز جنوبی وزیرستان میں مارے گئے 8 دہشت گردوں سے جدید غیر ملکی اسلحہ برآمد ہوا. افغانستان میں چھوڑا ہوا امریکی اسلحہ غیر محفوظ ہے جو مختلف پاکستان مخالف دہشت گرد تنظیموں کے ہاتھ لگ گیا ہے. TTP کو منظم طریقے سے پاکستان میں بے امنی پھیلانے کے لیے مسلط کیا گیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بلوچ لبریشن آرمی نے بھی انہی ہتھیاروں سے نوش کی اور پنجگور میں FC پر حملہ کیا تھا. وزیر مملکت برائے سیاحت وسیع شاہ نے کہا ہے کہ ٹورزم ایپ کی تیاری پر دن رات کام جاری ہے. یہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاحتی معلوماتی ایپ ہوگی جس میں پاکستان کی آرکیولوجیکل سائٹ سمیت پاکستان کے تمام سیاحتی مقامات کی تفصیلات ایک کلک پر حاصل کی جا سکیں گی. آج کونسل کراچی میں کل سے 16ویں عالمی اردو کانفرنس کا آغاز ہوگا. دنیا بھر سے 200 سے زائد دانشور شرکت کریں گے. بھارت کے مایہ ناز شاعر گلزار اور اسکرین رائٹر جاوید صدیقی آن لائن شریک ہوں گے. کانفرنس 3 دسمبر تک جاری رہے گی. دبئی میں عالمی موسمیاتی کانفرنس COP28 کل شروع ہوگی. کانفرنس میں امریکی نائب صدر کیملا ہیرس شرکت کرے گی. کانفرنس میں اسرائیلی اور فلسطینی صدور بھی شرکت کریں گے. پوپ فرانسس نے طبیعت کی خرابی کے باعث دبئی کا دورہ منسوخ کر دیا. COP28 میں عالمی رہنماؤں سمیت تقریباً 70,000 افراد کی شرکت متوقع. کانفرنس 12 دسمبر تک جاری رہے گی. قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود کا کہنا ہے کہ آسٹریلیا کا دورہ سب کے لیے چیلنج ہے. بابر اعظم ٹیم میں بیٹنگ کے لیڈر اور سرفراز احمد سیٹل وکٹ کیپر بیٹر ہیں. محمد رضوان کی بطور بیٹر ضرورت پڑ سکتی ہے. سرفراز احمد نے کہا کہ آسٹریلیا کی کنڈیشنز آسان نہیں. پاکستان کرکٹ اسکواڈ آج رات آسٹریلیا روانہ ہوگا. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ٹیسٹ 14 دسمبر کو شروع ہوگا. دل کا رشتہ ایپ پر تیزی سے دل جڑ رہے ہیں. 2 بچوں نے دل کا رشتہ ایپ کے ذریعے مشکل کام بآسانی انجام دیا. اپنے والدین کی شادی کرا دی. شادی شدہ ہانیہ کے والد بیگم کی وفات کے بعد تنہا، جبکہ عفان نامی نوجوان کی والدہ طلاق یافتہ تھیں. دونوں نے دل کا رشتہ ایپ پر اپنے والدین کے پروفائلز بنائے اور یوں بہت جلد دونوں کے والدین شادی کے بندھن میں بندھ گئے.